जंग मुसल्लत करने की किसी भी कोशिश पर फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अस्करी क़यादत ने दो टोक अंदाज में वाज़ेह कर दिया। आर्मी चीफ के ज़ेर सदारत खुसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, हर कीमत पर मुल्की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ का इयादा, भारतीय इश्तियाल अंगेजियों से पैदा सूरत हाल का तफसीली जायजा, मुहिम जोई पर भरपूर जवाबी एक्शन की वार्निंग। भारत अंदरूनी नाकामियां छुपाने के लिए इश्तियाल अंगेजी में मसरूफ है। पहलगाम वाक़े का मकसद पाकिस्तान की इक़्तिसादी बहाली के लिए जारी कोशिशों से तवज्जो हटाना है। अवाम की उमंगों का हर कीमत पर एहतराम किया जाएगा। शुरका का अज़्म, निहत्ते कश्मीरियों पर मज़ालिम पर तशवीश का इजहार। सिपह सालार का तमाम महाजों पर चौकन्ना रहने और फ़ाल तैयारियों की अहमियत पर जोर। कहा, वतन के दिफा के लिए मुसल्लह अफवाज और अवाम मुत्तहिद खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म की एक बार फिर पहलगाम वाक़े की आलमी तहकीकात की पेशकश, बगैर सबूत भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद, खित्ते में पायदार अमन की ख्वाहिश का इजहार। सऊदी सफ़ीर से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान की माशी कामयाबियों को खतरे में डालने की भारतीय कोशिशें नाकाबिले फ़हम हैं। दोस्त ममालिक कशीदगी कम करने के लिए भारत पर दबाव डालें। शहबाज शरीफ की हर किस्म की दहशत गर्दी की भी मजम्मत। सऊदी सफ़ीर का पाकिस्तान के साथ मिलकर इलाका इस्तेहकाम के लिए काम करने का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म से मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैती सफ़ीर की भी अलग अलग मुलाकातें। शहबाज शरीफ ने भारतीय इश्तियाल अंगेजी से आगाह किया, पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी वाज़ेह तौर पर बता दिया। गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर इज़हार तशक्कुर। मौजूदा सूरत हाल भारतीय इक़दामात का नतीजा है। मकबूजा कश्मीर न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है और भारत से भी जिम्मेदारी की तवक्को रखता है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिफ इफ्तिखार की ब्रीफिंग। कहा, 5 अगस्त 2019 के भारतीय इक़दामात आबादी का तनासुब तब्दील करने की कोशिश थे। सलामती काउंसिल की करारदादों और जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी की गई। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान और भारत तसादुम के करीब। मोदी हुकूमत ने अपनी फौज को हमलों की इजाजत दे रखी है। बगैर सबूत पहलगाम वाक़े का इल्जाम पाकिस्तान पर आयद किया गया। हमने पहले भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया था, इस बार भी ऐसा ही होगा। बरतानिया में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल का इंटरव्यू। कहा, जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, खित्ते में पायदार अमन मुमकिन नहीं। चीनी प्रोफेसर ने भारतीय मीडिया पर मोदी सरकार को आईना दिखा दिया। चीन और पाकिस्तान की दोस्ती के दरमियान कोई नहीं आ सकता। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को खतरा हुआ तो चीन मदद के लिए आएगा, सालमियत का दिफा भी करेगा। सेंटर फॉर चाइना एंड ग्लोबलाइजेशन के सरबराह विक्टर गाओ की गुफ्तगू। पहलगाम वाक़े के गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात का मुतालिबा। उनकी मक्कारी और उनकी बदनीति अपनी जगह मौजूद है। बुचर ऑफ गुजरात, उससे कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस दफा फैंटास्टिक टी नहीं होगी, फैंटास्टिक मार मारेंगे इनको। हमारी तरफ से जो है वो कोई हमला या हमारी तरफ से कोई स्ट्राइक नहीं होगा। हम तो अपनी तैयारी कर रहे हैं सिर्फ अपने दिफा। भारतीय हमले का इम्कान मौजूद। गुजरात के कसाई से किसी भी चीज़ की तवक्को की जा सकती है। जारहियत पर ऐसा जवाब देंगे कि आइंदा दुश्मन को जुर्रत नहीं होगी। इस बार फैंटास्टिक चाय नहीं पिलाएंगे, मार मार कर भगाएंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू। कहा, पहलगाम वाक़या ड्रामा था। हमने आलमी तहकीकात का कहा तो भारतीय गुब्बारे से हवा निकल गई। राना सनाउल्लाह बोले, दुश्मन को हमारी मौशी बहाली हजम नहीं हो रही। इतला मिली है भारत मदारिस को निशाना बना सकता है। हम पहल नहीं करेंगे, हमला हुआ तो भरपूर जवाब देंगे। शरंगेजियों पर भारत को कटहरे में लाने का फैसला। पाकिस्तान ने जवाबी हिकमत अमली तैयार कर ली। सिंतास मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली पर नोटिस दिया जाएगा। इक़दाम की ठोस वजूहात भी तलब की जाएंगी। वज़ारत ख़ारिजा, वज़ारत कानून और आबी वसाइल ने इब्तिदाई होमवर्क मुकम्मल कर लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का डेनमार्क और पनामा के वज़राए ख़ारिजा को टेलीफोन। यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा बराए ख़ारिजा उमूर से भी राबिता। भारत के एक तरफा इक़दामात से आगाह किया। खित्ते में तनाज़े का सबब बनने वाले किसी भी रद्द-ए-अमल से बाज रहें, अमेरिका का भारत को पैगाम। नायब अमेरिकी सदर JD वेंस कहते हैं, दो जोहरी कुव्वतों के दरमियान कशीदगी तशवीशनाक है।
پاکستان بھی دہشت گردی کے خلاف پڑوسی ملک کے ساتھ تعاون کرے۔ بیانیے کی جنگ میں پاکستان کی فتح، بھارت کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ پہلگام ڈرامہ بے نقاب کرنے پر ISPR کا یوٹیوب چینل بلاک، وزیر اعظم شہباز شریف کے چینل پر بھی پابندی، کاکول اکیڈمی میں کی گئی تقریر ہٹوا دی۔ بابر اعظم محمد رضوان، شاہد خان آفریدی اور ارشد ندیم سمیت کئی کھلاڑیوں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بلاک۔ پاکستان کا بھرپور جواب، فیک نیوز پھیلانے میں ملوث 13 بھارتی یوٹیوب چینلز بند کر دیے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی سائبر پیٹرولنگ میں اضافہ، 11,132 سوشل میڈیا پیجز بلاک۔ دشمن کو مہم جوئی پر سبق سکھانے کا عزم، وطن کے محافظ ہر دم تیار۔ پاک فوج کی جنگی مشقیں جاری، جدید ترین ہتھیاروں سے بھارت پر ہیبت طاری، جوانوں کی جانب سے پیشہ ورانہ مہارت کا بھرپور مظاہرہ۔ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر، فضا سے زمین اور سمندر کی گہرائیوں تک بھارت کا ایک ایک انچ پاک فوج کے نشانے پر۔ شاہین، ہتف، غوری، غزنوی اور عبدالی سمیت میزائلوں کی وسیع رینج سے دشمن پر لرزہ، جدید ترین ٹینکوں سے لیس آرمرڈ کور مضبوط ترین دفاع کی علامت۔ الخالد، حیدر اور زرار ٹیکنالوجی کے شاہکار، ریڈار پر آنے سے پہلے ہی کام تمام کرنے والے ڈرونز بھی ایکشن کے لیے تیار۔ عقاب، براق اور شہپر کو صرف ایک اشارے کا انتظار۔ متعدد بار دشمن کو گہرے پانیوں میں ڈبونے والی پاک بحریہ بھی ہر دم الرٹ۔ را کی خفیہ دستاویزات لیک ہونے پر بھارت کی فوجی قیادت میں تبدیلی، لیفٹیننٹ جنرل DS رانا ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر کے عہدے سے فارغ، جبری طور پر کالا پانی بھجوا دیا گیا۔ ملکی دفاع کے لیے اختلافات کو ایک طرف رکھنا اچھی روایت، تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی سینیٹر عرفان صدیقی سے گفتگو، قومی اتحاد اور یکجہتی کے لیے پارلیمنٹ کا کردار قابل تحسین قرار۔ بلاول بھٹو کا میرپور خاص میں مختلف دیہات کا دورہ، پیپل اسکیم کے تحت بنائے گئے گھروں کے مالکانہ حقوق تقسیم، شوہر نے لڑائی کے بعد گھر سے نکالنے کی دھمکی دی، خاتون کی شکایت، یہ مکان آپ کا ہے، اسے کوئی نہیں چھین سکتا، PP چیئرمین کا جواب۔ میرے بندے کو اور میری کپڑے کی وجہ سے تھوڑی سی ہمارے لڑائی ہو گئی۔ اچھا، اس نے مجھے دھمکی دی کہ گھر سے نکل جاؤ، میں نے کہا کیوں میں گھر سے نکلوں، اب میرا خود گھر ایگزیکٹلی آپ کا گھر ہے۔ کراچی میں حادثات سے اموات کا سلسلہ نہ تھم سکا، واٹر ٹینکر کی ٹکر سے ایک ہی روز میں 2 جانیں گئی۔ کورنگی کراسنگ پر 42 سال کی ریحانہ جاں بحق، مشتعل افراد نے ٹینکر جلا دیا۔ سپر ہائی وے گنا منڈی کے قریب راہگیر خاتون دم توڑ گئے۔ منشیات کیس میں اداکار ساجد حسن کے بیٹے ساحر حسن کی ضمانت منظور، سندھ ہائی کورٹ نے رہائی کا حکم دے دیا۔ غیر قانونی کال سینٹر کیس میں ملزم ارمغان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ورلڈ پریس فریڈم ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ دن کی مناسبت سے سیمینارز، ریلیاں اور تقریب شیڈول۔ صدر مملکت کا پاکستان میں آزاد اور ذمہ دارانہ صحافت کے فروغ کا عزم۔ اپنے پیغام میں آصف علی زرداری کا غزہ اور مقبوضہ کشمیر میں فرض کی ادائیگی کے دوران جانیں گنوانے والے صحافیوں کو خراج عقیدت۔ اسرائیل کی بین الاقوامی سمندری حدود میں بھی دہشت گردی، غزہ کے لیے امداد لے جانے والے بحری جہاز پر مالٹا کے قریب ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی، حملے کے 12 افراد اور 4 امدادی کارکنوں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ غزہ پر حملوں میں 24 گھنٹے کے دوران مزید 35 فلسطینی شہید۔ امریکی صدر کا ہارورڈ یونیورسٹی سے ٹیکسس اسنا واپس لینے کا اعلان، یونیورسٹی ایسے ہی رویے کی حقدار ہے، سوشل میڈیا پر بیان۔ خبر رساں ادارے PBS اور NPR کی سبسڈی بھی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ختم، دونوں اداروں پر جانبدار رپورٹنگ اور پروپیگنڈا مواد نشر کرنے کا الزام۔ پلے آف کا مشن، پشاور زلمی کی امیدیں برقرار، بابر 11 نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 6 وکٹ سے ہرا کر PSL میں تیسری کامیابی سمیٹ لی۔ زلمی نے 144 رنز کا ہدف 70ویں اوور میں پورا کیا، کپتان بابر اعظم 53 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ۔ آج یونائیٹڈ کا مقابلہ کوئٹہ گلیڈی ایٹرز سے ہوگا۔